मैं यानी मलिक एंड यू आर वाचिंग मी ऑन यूट्यूब एंड फेसबुक। उम्मीद करती हूँ कि आप तमाम लोग खैर खैरियत से होंगे। अच्छा जी, आपको लम्हा व लम्हा ज़मान पार्क की तमाम तरह अपडेट से हम आगाह कर रहे हैं। और अब तक की खबर ये है, ज़राए के मुताबिक जो मेरी टीम वहाँ पे मौजूद है उनके मुताबिक इस टाइम जो फोर्सेस हैं, जो भी पुलिस एहलकार है, पंजाब पुलिस, इस्लामाबाद पुलिस और रेंजर्स की जो नफरी मंगवाई गई थी वो इस टाइम वापस जा चुकी है। और क्योंकि पाकिस्तानी जो अवाम थी उन्होंने आज अपना भरपूर जो है वो अज़म का मुजाहरा किया है। उन्होंने बड़े जोश व जज्बे के साथ अपने कप्तान की, अपने लीडर की हिफाजत की है और उन्होंने इस हुकूमत के जो इरादे थे उनको बिल्कुल नीस्तो नाबूद कर दिया है। लेकिन अभी कुछ लोगों का कहना है कि ऐसा नहीं हो सकता कि ये नफरियाँ जो है वो वापस चली गई हैं, ऐसा नहीं होगा, बल्कि प्रॉपर जो है वो हिकमत अमली के साथ ये लोग दोबारा हमला आवर होंगे ज़मान पार्क पे। ज़मान पार्क में इस टाइम आवाम का जो रश है, आवाम का जो हजूम है, आवाम की जो भीड़ है वो नज़र आ रही है। आवाम का जो जोश व जज्बा है वो इस टाइम नज़र आ रहा है। आवाम पूरी ताकत के साथ, पूरे जोश व खरोश के साथ इस टाइम अपने कप्तान के साथ खड़ी है, अपने लीडर के साथ खड़ी है। और अल्लाह की ज़ात है जिसने आवाम के दिल में इमरान खान के लिए मोहब्बत पैदा की हुई है, अकीदत पैदा की हुई है। क्योंकि वही बात है, कहते हैं जिसे अल्लाह रखे उसे कौन चखे। राना सनाउल्लाह साहब ने जो एक ट्वीट किया था और उन्होंने कहा था बड़े दावे से कि इसको एक दफ़ा इमरानी फितने को पकड़ लें, फिर इसको जो है वो हम किसी ऐसे मुकाम तक पहुंचाएंगे कि वो याद रखेगा। यानी कि उन्होंने खुलेआम कत्ल की धमकी दी थी। वो ऐसा कर भी सकते हैं क्योंकि ऑलरेडी उन्होंने जो है वो मॉडल टाउन सानिया में जो ये कारनामा है वो सर अंजाम दिया हुआ है। और आज भी उन्होंने अपनी तरफ से भरपूर कोशिश की है। इस फाशिस्ट हुकूमत ने, इस निगरानों की निगरान हुकूमत ने अपनी पूरी कोशिश की है कि आज लाहौर में भी ज़मान पार्क के अंदर वही सानिया दोहराया जाए जो कि मॉडल टाउन में इन्होंने दोहराया था। क्योंकि ये लोग खून के आदी हैं, ये लोग लाशों के आदी हैं। मरियम नवाज शरीफ साहिबा सुबह से कह रही हैं जी कि किसी को कुछ हुआ तो उसका जिम्मेदार इमरान खान होगा। क्यों इमरान खान जिम्मेदार होगा? आप लोग गैर आईनी तरीके से उसको गिरफ्तार करने गए हुए हैं। वारंट तो, अरेस्ट वारंट तो जारी हुए हुए हैं राना सनाउल्लाह साहब के भी, उधर क्यों नहीं गए आप लोग? आपके वारंट, जो आपको अरेस्ट वारंट इशू हुए हैं उस पे एड्रेस लिखा हुआ है बनी गाला का, आप लोग पहुंच जाते हैं लाहौर ज़मान पार्क। क्यों? क्या हमारे मुल्क में कोई कानून है? क्या हमारे मुल्क में कोई आइन है जिस पे कोई बालादस्ती करवाई जा सकती है या की जा सकती है? ऐसा तो नहीं कि कोई भी ख्वाहिश करेगा तो आप लोग किसी मकबूल तरीन लीडर को उठा के अंदर ले जाएंगे। और ये सबको पता है, अवाम जानती है, इसीलिए अवाम डट के खड़ी है। सबको पता है कि गिरफ्तारी मकसद नहीं है, मकसद कुछ और है। और आपके जो छुपे हुए अज़ाइम हैं वो अब अवाम के सामने जाहिर हो चुके हैं, अब अवाम पहचान चुकी है। मोहसिन नकवी साहब आज वो जो पुलिस एहलकार अपने ही शेलिंग की वजह से, अपनी ही टीयर गैस की वजह से जिसका सांस लेना मुश्किल हो गया था, उसकी इयादत करने पहुंच गया है अस्पताल। तो क्या ज़मान पार्क में जो 8 मार्च को लोगों के साथ हुआ उनकी इयादत नहीं कर सकते थे? क्या जो लोगों के साथ आप लोगों ने रवैया सुबह से लेके अब तक रखा है उसकी इयादत करने कोई नहीं आ सकता था? क्या उनको रोकने वाला कोई नहीं था? ओ भाई, कितना बड़ा दहशतगर्द है कि आज रात अगर वो गिरफ्तार नहीं होता तो कल यहाँ पे हमारे मुल्क में पता नहीं कौन सी तबाही आ जाएगी। उस इतने बड़े दहशतगर्द को जहाँ पे आप लोगों ने 11 महीने छोड़ा है, वहाँ पे सुबह तक और छोड़ दो, 11 घंटे और मोहलत दे दो उसको, आ जाएगा सुबह इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फैसला, कर लेना फिर। और पंजाब पुलिस से मेरी इस टाइम रिक्वेस्ट है, इस्लामाबाद पुलिस से मेरी रिक्वेस्ट है कि आप लोग अपनी वर्दी गंदी मत करें। क्योंकि जिनके कहने पे आप कर रहे होते हैं उनके यूनिफॉर्म बिल्कुल साफ सुथरे होते हैं। आपकी वर्दी गंदी हो रही है, आप लोगों ने बाहर निकलना है, अवाम में भी जाना है। आप लोग उसे गिरफ्तार कर भी लेंगे, चले समझ लिया आपने गिरफ्तार कर लिया तो कोई बहादुरी का मुजाहरा होगा। आप लोगों के घरों से आप लोगों को लान तान मिलेगी कि भाई किसको गिरफ्तार किया है। इतना ही अगर आप लोग जोशो जज्बा वो दिखाएं ना, चोरों डाकुओं को, लुटेरों को पकड़ने में और आवाम के साथ जो ज्यादती करने वाले लोग हैं उनको पकड़ने में अगर ये जज्बा दिखाएं तो अभी हमारा मुल्क किसी और कंडीशन में होता, हमारे मुल्क के हालात कुछ और होते, हमारे मुल्क में जो जराइम की रेशो है वो कुछ और होती। उनको आप लोग पकड़ते नहीं हैं, उनको आप लोग ढील दे देते हैं, इसके पीछे आप लोग हाथ धो के पड़ गए हैं। अजीब ड्रामा बनाया हुआ है। रोज कोई ना कोई, किसी एक जगह से बेल होती है, दूसरी जगह से वारंट जारी हो जाते हैं, दूसरी अदालत से बेल मिलती है, तीसरी अदालत से वारंट जारी हो जाते हैं। वारंट को आप लोगों ने मजाक समझ लिया, वो अवामी लीडर है भाई।
کیا کریں گے اسے گرفتار کر کے؟ کریں رانا ثناء اللہ کو گرفتار، سمجھ آئے، اس کے بھی وارنٹ جاری ہوئے ہوئے ہیں، کریں عطا تارڑ کے گرفتاری کے وارنٹ جاری ہوئے تھے، اس کو گرفتار کیا آپ لوگوں نے؟ نہیں کیا۔ گرفتار کرنا ہے تو فواد چودھری کو کرنا ہے، شہباز گل کو کرنا ہے، عمران خان کو کرنا ہے، شاہ محمود قریشی کو کرنا ہے، شیخ رشید کو کرنا ہے، جو ان کے کارکنان ہیں جو کوئی توڑ پھوڑ کر رہے ہیں یا پھر اپنے احتجاج کے لیے باہر نکل رہے ہیں، ان پہ توڑ پھوڑ کا دہشت گردی کا مقدمہ درج کر کے ان کو گرفتار کر لینا ہے۔ کیوں بھائی؟ عوام ہے یہ، یا تم لوگوں نے کیڑے مکوڑے سمجھا ہوا ہے، جس کا دل کرے گا آئے گا پاؤں کے نیچے روند کے نکل جائے گا؟ کیوں مذاق سمجھا ہوا ہے ہمارے ملک کو؟ ہم لوگ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں اپنے ملک کی حفاظت کرنے کے لیے، جن کو ہم حفاظت کرنے والا سمجھتے ہیں وہی الٹا ہم لوگوں کو تو خطرہ ہی اب ان لوگوں سے پڑ گیا۔ اب تو ڈر لگتا ہے لوگوں کو باہر جاتے ہوئے کہ کہیں پولیس سے مدد مانگ لی تو ایسا نہ ہو کہ یہ راہ چلتے ہمیں روڈ ایکسیڈنٹ ڈکلیئر کر کے ہمیں مار دیں۔ خدا کی قسم لوگ ڈر گئے ہیں، لوگوں نے آپ کی عزت کرنا چھوڑ دی ہے۔ اور آج جس طرح جو معاملات ہوئے لاہور زمان پارک میں، تو خدا کے لیے اپنے جو ہمارے ریاستی ادارے ہیں، جو رینجرز ہے، جو پاک فوج ہے، اس طرح کے اداروں کو ان کاموں کے لیے انوالو مت کریں۔ ان کی ہم بہت عزت کرتے ہیں، ہم دل سے عزت کرتے ہیں، ان کا مقام ہماری نظروں میں کچھ اور ہے۔ خدا کے لیے ان کو مزید رسوا مت کریں۔ یہ جو پنجاب حکومت کا رینجرز بلانے کا جو فیصلہ تھا وہ انتہائی غلط فیصلہ تھا۔ بھائی یہ رینجرز اور یہ پاک آرمی تو دشمنوں کے لیے ہے، دہشت گردوں کے لیے ہے، یہ ہمارے تمہارے جیسے لوگوں کے لیے نہیں ہے، یہ عمران خان یا ان دوسرے تیسرے لوگوں جیسوں کے لیے نہیں ہے۔ آپ کیا انٹرنیشنل میڈیا پہ بین الاقوامی دنیا کو ہم کیا تصور دے رہے ہیں؟ ہم کیا ہیں؟ بین الاقوامی میڈیا ہنس رہا ہے ہم پہ، ہماری اس حکومت پہ، ہمارے ملک کے ساتھ جو تعلقات ہیں وہ خراب ہو سکتے ہیں۔ کیا لگتا ہے آپ کو کہ آپ لوگ یہ کریں گے تو باہر کی دنیا بلے بلے کرے گی آپ کی؟ اور آخر پہ میں جو ہمارے خیبر پختونخوا کے جو بھائی بہن آئے ہوئے تھے، جو ہماری پٹھان برادری آئی ہوئی تھی، جو ہمارے گلگت کے بہن بھائی آئے ہوئے تھے، جو ہماری فورسز تھیں گلگت کی، اور جو ہمارے لاہوری بہن بھائی اپنا گھر بار چھوڑ کے اپنے بیوی بچے ماں باپ بہن بھائی سب لے کے آئے ہوئے تھے، ان کو سلوٹ پیش کرتی ہوں، ان کو سلام پیش کرتی ہوں کہ ان لوگوں نے جتنی بہادری کا مظاہرہ کیا، پچھلے 11 گھنٹے سے مسلسل شیلنگ کا سامنا کیا، مسلسل اذیتوں اور تکلیفوں کا سامنا کیا، لیکن اس کے باوجود بھی انہوں نے اپنے لیڈر تک ان کو نہیں پہنچنے دیا، ان کے گندے ارادوں کو اپنے لیڈر تک نہیں پہنچنے دیا۔ ان کا کیا ارادہ تھا؟ اور کچھ بھی ارادہ نہیں تھا۔ عمران خان کو وارنٹ کے تھرو آپ لوگ گرفتار کرنے جاتے، ان لوگوں نے سمپل سی بات ہے وہ گرفتاری کے نام پہ تلاشی لینی تھی، تلاشی کے بعد ان لوگوں نے پتہ نہیں کیا کیا وہاں سے برآمد کر لینا تھا، اور اس کے بعد عمران خان کو انہوں نے پیش کر دینا تھا پتہ نہیں کہاں، پتہ نہیں کن کے سامنے، کیونکہ اگر وہ جیل جانا مقصد ہوتا تو کوئی مسئلہ نہیں تھا، وہ خوشی خوشی جاتا اور عوام اسے جانے دیتی۔ لیکن اس ٹائم عوام کو بھی پتہ ہے کہ اس کے پیچھے کون ہے، اس لیے عوام ڈٹ کے کھڑی ہے، ہمت کے ساتھ، حوصلے کے ساتھ، جذبے کے ساتھ۔ اور میں اپنی لاہور کی عوام کو کہنا چاہوں گی کہ لاہوریوں جاگتے رہنا، یہ مت سمجھنا کہ یہ لوگ چلے گئے ہیں، یہ مت سمجھنا کہ آپ لوگ اب اپنے اپنے گھروں پہ چلے جاؤ گے، یہ سب امن سکون ہے، ایسا کچھ نہیں ہے۔ یہ رات کے اندھیرے میں پھر وار کریں گے، یہ رات کے اندھیرے میں پھر سے حملہ آور ہوں گے۔ آپ لوگوں نے اپنا بھی خیال رکھنا ہے اور آپ لوگوں نے اپنے لیڈر کا بھی خیال رکھنا ہے، کیونکہ اس کا یہاں کچھ نہیں ہے، وہ تو بونس جی رہا ہے، 72 سال اس کی عمر ہو گئی ہے، زیادہ سے زیادہ کتنی عمر ہے، اس سے کیا ضرورت ہے؟ وہ جائے عیاشی کرے آرام سے جیسے دوسرے عیاشی کر رہے ہیں، اس کا نام تو اسی حل میں بھی نہیں ہے۔ وہ اگر یہاں پہ ہے تو ہمارے لیے، آپ کے لیے، آپ کی ہماری آنے والی نسلوں کے لیے، وہ ہمارے ملک میں اگر اس ٹائم ہے تو اس کی وجہ اس کا کوئی ذاتی مفاد نہیں ہے۔ یہ بات عوام اب سمجھ چکی ہے، عوام جانتی ہے کہ عمران خان عوام کے لیے کھڑا ہے۔ عمران خان کو کیا لگے اقتدار سے؟ اس کے پاس فیم کم ہے، اس کے پاس پیسہ کم ہے، وہ جائے آج چلا جائے، جا کے سکون سے اپنی زندگی گزارے، اپنے بچوں سے دور، اپنی بیوی تک کو اس نے چھوڑ دیا اس ملک کی خاطر، اس ملک کی عوام کی خاطر۔ اب عوام کا یہ فرض بنتا ہے کہ وہ اپنے کپتان کے ساتھ، اپنے عمران خان کے ساتھ کھڑی ہو،
اور ڈٹ کے کھڑی ہو اور مقابلہ کریں ان حالات کا. اور یہ وقت اتنا دور نہیں ہے، ہر رات کی صبح ہوتی ہے، اور انشاءاللہ اس رات کی صبح بھی بہت جلد ہوگی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، انشاءاللہ پھر ملیں گے. اللہ حافظ.